BTR ट्रेडर्स टाइल्स एंड सैनिटरी, हाउसिंग बोर्ड, कॉलोनी चर्चला। हमारे यहाँ UPVC, CPVC पाइप, वाटर टैंक, वॉल टाइल्स, फ्लोरिंग टाइल्स, पैरीवेयर की सैनिटरी वाजबी दामों पर दस्तयाब है। इस्तेफादा हासिल करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं J11 न्यूज़ चैनल। आइए देखते हैं आज की कुछ ख़ास खबर। नमाज ईद उल अज़हा जर्जला में जोश व खरोश के साथ मनाई गई। जामा मस्जिद कोरमपेट में मौलाना मुफ्ती अलहाज तस्लीम अंसारी साहब इमाम व ख़तीब जामा मस्जिद कोरमपेट ने नमाज ईद उल अज़हा की इमामत की और बाद नमाज ईद मुखातिब करते हुए कहा कि हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की तमाम ज़िंदगी आजमाइशों में गुजरी है। इन तमाम आजमाइशों में आप कामयाब हुए और कहा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी सारी इंसानियत के लिए नमूना अमल है और आपके मेहमान नवाजी पर आपको अबू ज़ैफ़ान का क़ल्ब अता किया गया। मौलाना ने मज़ीद क्या कहा, आइए डालते हैं इस पर एक नज़र। रज़ाए हक़ के खातिर पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया, ये सबक दिया कि मुसलमान वो है जो अपनी जान, माल और अपनी ख्वाहिशों को अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बान करे। और ये पैगाम दिया, ऐ दुनिया वालों याद रखो, मुसलमान वो है जिनका मरना जीना, जिनकी मौत और हयात सब अल्लाह की रज़ा के लिए, जिसे मुसलमान कहते हैं और इन्हें मोमिन कहते हैं, जो अल्लाह की रज़ा के लिए दिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए मरे। हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम का अंबियाए किराम में एक खास मकाम हासिल है और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तमाम नबियों में सबसे अफजल तरीन नबी हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी है। आप हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद, इसीलिए आपको अबू मुहम्मद अबुल अंबिया कहा जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशाहबत रखते थे, इसीलिए आप फरमाया करते सहाबा से, अगर तुम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखना चाहते हो तो मुझे देखो। गोया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जद्दे पाक हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम से ज़्यादा मुशाबहत रखते थे। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की बहुत सारी खुसूसियात, खुदा कुद्दूस ने यूं आपको अपना खलील नहीं बनाया और खलीलुल्लाह का लक़ब यूं ही नहीं अता फरमाया, बल्कि आपकी पूरी जिंदगी इम्तिहानात में, आज़माइश में गुजरी और तमाम इम्तिहानात में आप कामयाबी से हमकनार हुए। एक बड़ी खुसूसियत ये है कि आप मेहमान नवाजी में बेहिसाब थे। कभी भी आप मेहमान के बगैर खाना नहीं तनावुल फरमाया करते थे, इसीलिए आपकी एक दुनिया अबू ज़ैफ़ान यानी मेहमानों के वालिद कराता है। और आपकी मेहमान नवाजी का ये आदम कि तन्हा कभी भी आप खाना पसंद ना फरमाते। एक दफ़ा का जिक्र है, आइन दोपहर के वक्त जब खाने का वक्त आ गया, मगर इत्तेफाक से कोई आपके यहाँ मेहमान नहीं, आपने ख्याल किया बगैर मेहमान के आज मेरा खाना मेरे मामूल के खिलाफ है, इसलिए आप मेहमान की तलाश में आबादी से बाहर निकल गए और एक चौराहे पर जाकर खड़े हो गए। शायद कोई मुसाफिर इस रास्ते से गुजर रहा होगा, उन्हें पकड़कर हम आज अपना मेहमान बनाएंगे और उनके साथ खाना खाएंगे। इंतहाई भूख की शिद्दत है, सूरज की किरणें अपनी तमाशा बता रही है। ऐसे धूप के वक्त में चौराहे पर खड़े हैं, लेकिन कोई मुसाफिर नजर न आया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने
دیکھا کہ یہ وہ ہمارا پیغمبر ہے جو بغیر مہمان کے کبھی کھانا نہیں کھاتے ہیں۔ چنانچہ حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک مسافر کی شکل میں اسی راستے سے گزرنے کا حکم دیا۔ جب آپ گزرے تو آپ کی نظر پڑی، آپ نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا آج آپ ہمارے گھر مہمان رہیں گے۔ اس طرح آپ کو ایک مسافر سمجھ کر آپ اپنے گھر لے گئے اور آپ نے ان کو دسترخوان پر بٹھا کر آپ کھانا تناول فرمائے۔ جب جانے لگے مسافر تو انہوں نے فرمایا کہ اے اللہ کے پیغمبر، آپ چونکہ بغیر مہمان کے کبھی کھانا نہیں کھاتے تھے، آج کوئی اتفاق سے آپ کو مہمان نہیں ملا تو اللہ رب العزت نے مجھ جبرائیل کو ایک مسافر کی شکل میں اس طرح سے بھیجا اور آپ کے ساتھ آپ کے دسترخوان پر آج مجھے بیٹھنے کا شرف حاصل ہوا۔ اسی لیے آپ کو ابو الضیفان یعنی مہمانوں کے واجب کہا جاتا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ ہمارے نبی کے زمانے سے 2580 سال پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ، آپ 75 سال کی عمر میں اللہ رب العزت کے بارگاہ میں دعا کیے تھے، رب ہب لی من الصالحین، میرے پروردگار مجھے نیک صالح اولاد عطا فرما۔ 75 سال کی عمر میں آپ نے یہ دعا فرمائی اور 86 سال کی عمر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت سیدتنا ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیدا کرنا۔ پیٹوں میں حضرت کر گئے، کچھ سمندری مچھلیاں آ کر اپنے پیٹوں میں نکل گئے، کچھ پرندے آ کر اپنے پیٹوں میں محفوظ کر لیے، کچھ اس کے اجزاء زمین میں مل کر مٹی ہو گئے اور کچھ ذرہ ہوا اڑا کر کے لے گئی۔ مولا ایک جسم اتنے جگہ بکھر گئے، اتنے مقامات پر پہنچ گئے، میرے مولا آخر تو قیامت کے دن اس طرح کے مردوں کو تو کیسے زندہ کرے گا؟ میں اپنے آنکھوں سے یہ منظر دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ رب العزت نے عزو شفقت فرمایا، میرے ابراہیم کیا میری قدرت پر تجھے یقین نہیں ہے؟ تو آپ نے عرض کیا مولا یقین تو ہے، یقیناً یقین ہے، لیکن میں جانتا بھی ہوں، تصدیق بھی کرتا ہوں، لیکن محض یہ سوال میں نے اس لیے کیا ہے تاکہ پھر دوبارہ میرا مقابلہ اگر نمرود سے ہو جائے تو یقیناً میں علم یقین کے ساتھ اور اطمینان قلب کے ساتھ اس طرح سے میں ان کو جواب دے سکوں، نیز میرا علم الیقین عین الیقین کے مرتبے پر فائز ہو جائے۔ اس لیے اے اللہ مجھے مردہ زندہ کر کر دکھا دیجیے۔ تب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو حکم ارشاد فرمایا، فخذ اربعۃ من الطیر فصرهن الیک، اے ابراہیم خلیل اللہ 4 پرندوں کو آپ پکڑ لیجیے، ان کو ذبح کر دیجیے، ان کے پرے اکھاڑ دیجیے اور ان کی ہڈیوں کو چور چور کر دیجئے، اس کے گوشت کو قیمہ بنا دیجئے اور سب کو ایک جات کر کے اسے ملا دیجئے، پھر اسے 4 حصے کر لیجئے اور 4 حصوں کو 4 پہاڑ کی چوٹی پر رکھ دیجئے۔ چنانچہ بحکم خداوندی حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے 4 پرندوں کو آپ نے لیا، ان میں سے ایک پرندہ مور تھا، دوسرا مرغ تھا، تیسرا کوا تھا اور چوتھا کبوتر تھا۔ یہ 4 پرندوں کو آپ نے لیا اور 4 پرندوں کو لے کر بحکم خداوندی آپ نے 4 کو ذبح کیا اور 4 کے سروں کو آپ اپنے قریب میں رکھا اور اس کے پروں کو نکالا، پھر اس کے ہڈیوں کو چورا چورا کیا، اس کے گوشت کو قیمہ بنایا، پھر آپس میں سب کو ملا دیا، 4 حصے کر کے مشرق کے پہاڑ پر اس طرح ایک حصہ، مغرب کے جانب کے پہاڑ پر دوسرا حصہ، شمال کے جانب پہاڑ پر تیسرا حصہ اور جنوب کے جانب پہاڑ پر چوتھا حصہ رکھا اور پھر اللہ رب العزت کا مولا ابراہیم ان تمام پرندوں کو نام لے لے کر بولا، یہ اڑتے ہوئے پرندے زندہ ہو کر پھر تمہاری بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔
जब हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने उन परिंदों को नाम ले लेकर के बुलाया, ऐ मोर इधर आ जा, ऐ मोर मेरी तरफ आ, ऐ कौवा और कबूतर तू मेरी तरफ चल करके आ। आपका पुकारना था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म के मुताबिक वो परिंदे जिंदा होकर उड़ उड़ कर आपकी खिदमत में हाजिर होने लगे। हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह ये सारा मंजर अपने आंखों से देख रहे थे कि एक खून का कतरा दूसरे खून की तरफ दौड़ने लगा, एक हड्डी का टुकड़ा दूसरे टुकड़े की तरफ जाकर जुड़ने लगा और एक पर अपनी जगह से उठकर दूसरे पर की तरफ जाकर मिलने लगा और इस तरह से फौरन एक दूसरे में मिलकर हवा में ये चार। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करना ना भूलें।